बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो बड़ी खबर सामने आई है वो ये है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने 48 घंटों के अंदर अंदर फुल कोर्ट इजलास जो है वो बुला लिया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है क्योंकि इससे पहले जो काजी फाइज ईसा थे उनसे बारहा मुतालबा किया गया कि आप फुल कोर्ट मीटिंग बुलाएं। उनको मंसूर अली शाह साहब ने भी कहा, उन्होंने नहीं बुलाई। उनको मुनीब अख्तर साहब ने भी कहा, उन्होंने नहीं बुलाई। और वो फुल कोर्ट मीटिंग नहीं बुलाना चाहते थे क्योंकि 12 जुलाई को काजी फाइज ईसा अक़लियत में आ गए थे और वो अक्सरियत खो बैठे थे। और जब वो अक्सरियत खो बैठे थे तो वो फुल कोर्ट मीटिंग नहीं बुला रहे थे। उनको पता था कि वो फुल कोर्ट मीटिंग बुलाएंगे, वो अक़लियत में आ जाएंगे और उनको अक्सरियती जजेस की बात माननी पड़ेगी। और इसीलिए काजी फाइज ईसा ने फुल कोर्ट मीटिंग जो है वो नहीं बुलाई थी। देखें, याहिया अफरीदी साहब के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो सूरत हाल है, यानी एक उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज ज़ाहिर है। उस चैलेंज पे आने से पहले उनकी पोजीशन इसलिए भी ज़रा मुश्किल है कि उनको आउट ऑफ टर्न जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान लगाया गया है। उनको नून लीग ने सेलेक्ट किया है, पीपल्स पार्टी ने सेलेक्ट किया है, जरदारी और नवाज शरीफ ने उनको सेलेक्ट किया है। तो उन पे भारी जिम्मेदारी आती है कि अब वो अपने अमल से ये साबित करें कि उनको जो लगाया गया है वो चलें। ये तो समझ आती है कि इसलिए लगाया गया है कि वो मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब को नहीं लगाना चाहते थे, लेकिन याहिया अफरीदी साहब के अमल से, प्रैक्टिकल उनके इक़दाम से पता चलेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ना सिर्फ ये कि बल्कि मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर को लगाना नहीं था इसलिए उनको लगाया गया, बल्कि उनके साथ मामलात भी तय हैं और उनके साथ मामलात भी तय हैं इसलिए उनको लगाया गया है। तो ये अपने अमल से बताएंगे याहिया अफरीदी साहब किस में किस हद तक हकीकत है। देखें, याहिया अफरीदी साहब की ज़ात का कोई मसला नहीं है। मसला याहिया अफरीदी साहब को जिस तरीके से लगाया गया है, जिन लोगों ने लगाया है, मसला उनका है। एक ऐसी पार्लियामेंट जो हकीकी अवामी पार्लियामेंट नहीं है, जो हकीकी अवामी नुमाइंदा नहीं है, जिस नवाज शरीफ ने आज से याहिया अफरीदी साहब की सिलेक्शन की है, वो नवाज शरीफ खुद अपनी सीट हारा हुआ था, वो यास्मीन राशिद साहिबा से हारा हुआ था। तो एक ऐसी पार्लियामेंट जो फॉर्म 47 वाली थी, और ये जो पार्लिमानी कमेटी थी, इसमें से भी आप देख लें कि 4-5 नाम तो ऐसे बैठे थे जो फॉर्म 45 वाले नहीं, फॉर्म 47 वाले हैं, जो अपनी सीटें हारे हुए हैं। तो अगर ये सूरत हाल होगी कि इनके मतलब इस तरह के लोगों से के ज़रिए याहिया अफरीदी साहब लगे हैं, तो अब वो अपने अमल से बताएंगे कि बहरहाल उनको ये ज़िम्मेदारी मिली है तो वो ये निभा रहे हैं या पहले से उनके मामला तय थे। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जो अंदरूनी इख्तिलाफ़ात हैं वो बहुत ही शदीद हो चुके हैं और वो कम नहीं, वो बढ़ेंगे अगर याहिया अफरीदी साहब ने आइन और कानून के मुताबिक मामलात ना चलाए और उन्होंने इनको तलखियों को कम करने की कोशिश ना की। देखें, ये बड़ा नुकसान हुआ है। जैसे ज़ाद रसूल साहब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इख्तिलाफ़ात पहले भी होते रहे हैं, जजेस का पॉइंट ऑफ व्यू भी मुख्तलिफ होता है, जजमेंट्स भी मुख्तलिफ होती हैं, लेकिन जिस तरह से ये इख्तिलाफ़ात काजी फाइज ईसा पब्लिक में लेकर आए, अपने खतूत के ज़रिए, फ़ैसलों के ज़रिए, प्रेस रिलीज़ के ज़रिए, ख़बरें लीक करके, और ये इससे बहरहाल सुप्रीम कोर्ट का, नई पाकिस्तान का नुकसान हुआ है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा इंसाफ का वो इतना टके टोकी हो गया, इतना कंट्रोवर्शियल हो गया है कि लोगों को अब उससे कोई होप नहीं रही। और सबसे ज़्यादा मसला है जो लोगों का एक एतमाद अदालतों पर होना चाहिए, वो एतमाद लोगों का अदालतों पर बिल्कुल नहीं रहा और सुप्रीम कोर्ट पर तो बिल्कुल नहीं रहा। तो इसलिए अपने अमल से याहिया अफरीदी साहब ने इन चीज़ों को बताना है और दिखाना है कि वो इन सारे मामलात में ऑन बोर्ड नहीं थे, उनकी कोई डील नहीं है और वो बन गए हैं। तो अब वो आइन और कानून के मुताबिक चीज़ों को लेकर चलेंगे, और अगर वो आइन और कानून के मुताबिक और अपने हल्फ के मुताबिक चीज़ों को लेकर चलेंगे तो फिर ये कंफर्म है कि 26वीं आइनी तरमीम तो उड़ेगी। क्योंकि देखें ना, अब जो इनके सामने इस वक्त चैलेंजेस हैं 26वीं आइनी तरमीम पे आने से पहले तो ये है कि गो के एक ख़बर लगी अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से मंसूब करके कि उन्होंने कहा है कि सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो मंसूर अली शाह साहब ही होंगे। सीनियरिटी में याहिया अफरीदी साहब के बाद अब मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब हैं। लेकिन बात यह है कि कुछ लोग जो हुकूमत से भी ऊपर की हुकूमत है, उनके करीब हैं, वो ये कह रहे हैं कि नहीं, जो सीनियर प्यूनी जज हैं वो अब मंसूर अली शाह साहब नहीं हैं। मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब अब सीनियरिटी में नहीं हैं, बल्कि सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं और उनके बाद जस्टिस जमाल खान मदखेल हैं। यानी वो ये कहना चाहते हैं कि अब कमेटी में जो कमेटी बनती है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान और उनके बाद 2 सीनियर 3 जज होते हैं, लेकिन फिर हुआ ये था कि उन्होंने ऑर्डिनेंस जारी कर दिया था। उस ऑर्डिनेंस पे आने से पहले अगर हुकूमत से ऊपर वाली हुकूमत के लोगों की बात मान ली जाए तो उसमें तो फिर सीनियर प्यूनी जज जो हैं वो अमीनुद्दीन खान साहब और जमाल खान मदखेल साहब हैं। और अगर इसके साथ याहिया अफरीदी साहब जाते हैं तो ये तो पहले ही उनका इतना बड़ा डिज़ास्टर होगा, इतना बड़ा डिज़ास्टर होगा कि फिर याहिया अफरीदी साहब इसी चीज़ से ही नहीं निकल पाएंगे। वैसे ही वकला तहरीक संजीदा हो जाएगी, फिर वकला को तहरीक चलानी पड़ेगी याहिया अफरीदी साहब के खिलाफ भी। देखें, अभी तक याहिया अफरीदी की ज़ात पे किसी ने बात नहीं की,
سب کو یہ اعتراض ہے کہ ان کو جن لگانے والے غلط لوگ ہیں، ان کو لگایا غلط گیا ہے، ان کا پروسیجر غلط تھا، ترمیم غلط ہوئی اور لوٹوں کے ذریعے ہوئی، اور جس طرح سے یہ سارا کچھ ان چیزوں پر اعتراض ہے، پروسیس پہ اعتراض ہے، ان پہ اعتراض نہیں ہے۔ اور منصور علی شاہ صاحب تو کیٹیگوریکل کہہ چکے ہیں کہ وہ اس وقت تک کمیٹی کے اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے جب تک جو پرانی کمیٹی اس کو بحال نہیں کیا جاتا، منیب اختر صاحب کو اس میں بٹھایا نہیں جاتا، یا فل کورٹ بیٹھ کر اور انڈورس نہیں کر دیتی زرداری کے آرڈیننس کو، چاہے وہ اوپن کورٹ میں، چاہے وہ یعنی جوڈیشل سائڈ پہ یا ایڈمنسٹریٹو سائڈ پر۔ یہ کہنا ہے منصور علی شاہ صاحب کا، تو یہ بڑا ایک اہم نقطہ ہوگا، یہ بتا دے گا ان کے ارادے یحییٰ افریدی صاحب کے۔ پھر ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ اب جوڈیشل وہ آئینی بینچ میں چیلنج ہوگی یا سپریم کورٹ فل کورٹ بنا دیتے ہیں یحییٰ افریدی صاحب۔ ابھی تو یہ بھی دیکھنا ہے نا کہ جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کے اوپر بھی سوالات ہیں، اور اس پہ الگ سے میں بات کروں گا اس کے اوپر سوالات کیا ہیں۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلایا بھی جاتا ہے یا نہیں بلایا جا سکتا، بلایا جاتا ہے تو اس کا فیصلہ جو ہے وہ قانونی ہوگا نہیں ہوگا، یہ خیر ایک بڑا سوال ہے، اس پہ الگ سے بات کریں گے، اس میں ایک بڑی تفصیل ہے لمبی چوڑی، اس پہ بات کریں گے۔ تو یہ لیکن سنا ہے کہ حکومت شاید آئینی بینچ کا سربراہ بھی یحییٰ افریدی صاحب کو ہی بنا دے، کیونکہ وہ بہت زیادہ حکومت مطمئن ہے تو یحییٰ افریدی صاحب کو چیف جسٹس پاکستان بنایا ہے، اور ان کو یحییٰ صاحب پسند تھے تو یحییٰ صاحب کا کوڑا نکلا ہے۔ تو یہ بھی ایک ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کا فیٹ کیا ہوگا، اس کا مستقبل کیا ہوگا، یہ ایک بڑی ایک امپورٹنٹ چیز ہوگی۔ اور یہ اب سارے معاملات ہیں، آج کال لسٹ آئے گی اس کو دیکھنا ہوگا۔ اب پرسوں 28 کو انہوں نے بلایا ہے سوموار والے دن فل کورٹ اجلاس، اس میں کیا ہوتا ہے کیونکہ منصور علی شاہ صاحب سوموار والے اجلاس پہ تو نہیں ہوں گے، اور ابھی تک مریم نواز خان صاحبہ کے ٹویٹ کے مطابق کوئی ایجنڈا جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکا کہ اس کا ایجنڈا کیا ہوگا یہ جو فل کورٹ اجلاس ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں جی کیا اقدامات کرتے ہیں، عوام کا اعتماد بحال کرتے ہیں یحییٰ افریدی صاحب، یا مزید بد اعتمادی پیدا ہوتی ہے ججز اور اس عدلیہ کا احترام بڑھتا ہے یا مزید کم ہوتا ہے، اور ججز کے درمیان اختلافات کم ہوتے ہیں یا مزید شدت اختیار کر جاتے ہیں، اور خواتین کے کیسز لگتے ہیں نہیں لگتے، جوڈیشری کے اندر کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو دیکھ لینا آج انہوں نے حلف اٹھایا، اور آج کی خبر یہ ہے کہ ایک بار پھر جو ہے وہ جج صاحب جو ہیں وہ آج شاید چھٹی پہ تھے، جو اسپیشل کورٹ والے شارق ارجمان صاحب۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو پورے پاکستان کو نظر آ رہی ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ اندھے تھے، اس اندھے کو نظر نہیں آتی تھی گھٹیا انسان کو۔ تو اب یحییٰ افریدی صاحب نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے آئین قانون اور اپنے حلف سے وفا کے راستے پر چلنا ہے یا قاضی فائز عیسیٰ کے راستے پہ چلنا ہے، یہ آنے والے چند ہفتوں میں واضح ہو جائے گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ محمد صاحب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو کے ذریعے کچھ حقائق مجھ تک پہنچے ہیں، بڑے ڈسٹربنگ ہے۔ 5 اکتوبر کو ڈی چوک پہ دھرنے کے دوران جو 1122 KP کی جو پرسنل تھی، گاڑیاں تھی، یہ لوگ جب واپس جا رہے تھے تو حضروں کے مقام پہ 102 بریگیڈ کے لوگوں نے ان کو گرفتار کیا اور اس کے بعد پولیس کے حوالے کیا۔ اس کے بعد ان کی تکالیف کا سلسلہ شروع ہوا، ایک مقدمہ دوسرا مقدمہ، کبھی ایک جیل کبھی دوسرے جیل۔ اب جب ان کی ضمانت ہوئی، ساتھ میں انور زیب خان ہمارے باجوڑ سے MP ہیں، سابق منسٹر ہیں، اور دوسرے ہمارے ایڈوائزر ہیں، کیا نام ہے ان کا، جو ملک لیاقت بھائی، وہ ان کو جب ریلیز ہوا تو ریلیز کے بعد پولیس نے بعد میں راستے سے پکڑ کے ان کو ترنول لائے ہیں، وہاں پہ پھر جو ہے اپنی گاڑیوں پہ فائرنگ کی ہے، آج کی بات ہے، اور ان کو جو ہے اب ایک نئے مقدمے میں گرفتار کیا ہے اور جواز یہ بنایا ہے کہ جی ملک لیاقت کے بیٹے یا بھتیجے نے ہم پہ حملہ کیا، بال ہم بچ گئے اور گاڑیوں پہ گولیاں کے نشان ڈال دیے۔ یہ ظلم ہے، یہ جبر ہے۔ جو لوگ رہا ہو گئے وہ کیوں آپ پہ فائرنگ کریں گے، اور کہاں سے گرفتار کر کے آپ لائے ہیں؟ پاکستان کے عوام کو بتانا چاہتا ہوں، یہ کیس میں خود انشاءاللہ ڈیل کروں گا۔ 1122 کے تمام اہلکاران، انور زیب خان، ملک لیاقت، اور میں اس سلسلے میں ہائی کورٹ سے بھی رجوع کروں گا۔ لیکن صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ یہ اس حد تک گرے ہوئے ہیں کہ
کہ جو رہا ہو رہے ہیں ان کو بھی، اور پھر سرکاری ملازمین بیچارے 1122 وہ تو میڈیکل ایڈ دیتے ہیں، دوسری طرف ان کا وزیر اعلیٰ تھا، ان کے ساتھ آنا ان کی مجبوری تھی، یہ کوئی لڑائی کے لیے تو نہیں آئے تھے، انہوں نے ہیلپ دینی تھی، کوئی زخمی ہوتا ہے کسی کو ایمبولینس میں ٹریول کرنا ہے، فرسٹ ایڈ۔ دنیا بھر میں جنگوں میں بھی جو ہے ان اداروں کو ایگزیمشن حاصل ہے، یہاں تو ہم دشمن کے لوگ بھی ایسے لوگوں کو جو ہے کچھ نہیں کہتے ہیں، یہاں ہماری اپنی پولیس اور ادارے لگے ہوئے ہیں، لہٰذا اللہ پاکستان پہ رحم کرے، لیکن یہ حقائق آپ کو بتانے تھے اور انشاءاللہ کل سے ان کا کیس میں ٹیک اپ کروں گا۔ شکریہ۔